बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। इंग्लिश बोलना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। दूसरे मुल्कों में जो जाते हैं वो लोगों को इंग्लिश बोलते सुनकर उनके इंग्लिश के सेंटेंसेस को कॉपी करके जब बोलते हैं तो ख़ुद ब खुद उन्हें इंग्लिश बोलना आ जाती है। आपने भी सिर्फ 10 सेंटेंसेस सीखने हैं जो कि आम डेली रूटीन लाइफ में बहुत ज़्यादा बोले जाते हैं। ये इंग्लिश के सेंटेंसेस हैं, इनको आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। वीडियो देखते देखते आपको याद हो जाएंगे। बस शर्त यह है कि आपने वीडियो पूरी देखनी है, फिर आपने इन सेंटेंसेस को अपनी डेली रूटीन लाइफ में शामिल कर लेना है। तो इस तरह आपकी इंग्लिश बोलने की इब्तिदा तो इसी वीडियो से हो जाएगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम अच्छी वीडियोस बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। डोंट बटर अप, मक्खन मत लगाओ, खुशामद मत करो। डोंट बटर अप। जब कोई शख्स किसी दूसरे की खुशामद करता है, चापलूसी करता है, झूठी तारीफ़ें करता है अपना मतलब निकालने के लिए, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं बटर अप। मक्खन लगाना, खुशामद करना, चापलूसी करना। तो अगर कोई बंदा आपकी झूठी तारीफ़ें कर रहा है, आपकी खुशामद कर रहा है, आपकी चापलूसी कर रहा है अपना कोई काम निकालने के लिए, तो आप उसे ये कह सकते हैं डोंट बटर अप। मक्खन मत लगाओ, खुशामद मत करो। डोंट बटर अप। शेम ऑन यू, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। शेम ऑन यू। ये सेंटेंस आप बोलेंगे थोड़ी नाराज़गी के साथ, थोड़ी नापसंदीदगी के साथ। जब कोई बंदा ऐसी हरकत करेगा जो आपको पसंद नहीं होगी, कोई गैर अखलाकी हरकत हो सकती है, कोई शर्मनाक हरकत हो सकती है, कोई ऐसी हरकत हो सकती है जो आपको पसंद नहीं है। मिसाल के तौर पर आपने फ्रिज में केक रखा है, आपका पसंदीदा केक है, लेकिन आपका भाई चुपके से खा लेता है, तो आप उसे ये कह सकते हैं शेम ऑन यू, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। या आप अपने फ्रेंड को चिप्स ऑफ़र करते हैं और आपका ख्याल है कि वो थोड़े से लेगा लेकिन वो पूरा पैकेट ही हड़प कर जाता है, तो आप उसे ये कह सकते हैं शेम ऑन यू, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। वाई डोंट यू एवर टेल द ट्रूथ, तुम कभी भी सच क्यों नहीं बोलते। वाई डोंट यू एवर टेल द ट्रूथ। कुछ लोगों के साथ ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है कि वो सच बोलते ही नहीं है। आम से अगर कोई बात भी उनसे पूछी जाए तो उसमें भी उन्होंने झूठ का तड़का लाजमी लगाना होता है, तो फिर जाहिर है ऐसे लोगों से बंदा तंग आ जाता है और फिर बंदा ये कहने पर मजबूर हो जाता है वाई डोंट यू एवर टेल द ट्रूथ, तुम कभी भी सच क्यों नहीं बोलते। वाई डोंट यू एवर टेल द ट्रूथ। यू हैव नॉट चेंज्ड अ बिट, तुम ज़रा भी नहीं बदले। यू हैव नॉट चेंज्ड अ बिट। कई लोगों के साथ हमारी काफ़ी अरसे बाद मुलाकात होती है और हम ये देखकर हैरान रह जाते हैं कि वो ज़रा भी नहीं बदले होते, बिल्कुल वैसे ही होते हैं जैसे हमने उन्हें काफ़ी अरसा पहले छोड़ा होता है। तो ऐसी सिचुएशन में हम उन्हें कहते हैं तुम ज़रा भी नहीं बदले। यू हैव नॉट चेंज्ड अ बिट। यू हैव नॉट चेंज्ड अ बिट। देयर मस्ट बी सम रीज़न, कोई तो वजह होगी। देयर मस्ट बी सम रीज़न। ये सेंटेंस तब बोला जाता है जब हमें ये लगता है कि किसी काम, किसी रवैये या किसी बात के पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर है, चाहे हमें मालूम है या नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर आपका दोस्त आपकी कॉल्स लेना अचानक बंद कर देता है तो आप ये कह सकते हैं देयर मस्ट बी सम रीज़न, कोई तो वजह होगी। आज भाई इतना चुप चुप क्यों है। देयर मस्ट बी सम रीज़न, कोई तो वजह होगी। हो सकता है मोबाइल का पैकेज ख़त्म हो गया हो। हाउ सेल्फिश यू आर, कितने खुदगर्ज हो तुम। हाउ सेल्फिश यू आर। ये सेंटेंस तब बोला जाता है जब हम किसी को देखते हैं कि वो बहुत ही खुदगर्ज है और सिर्फ अपने बारे में सोच रहा है और किसी दूसरे की परवाह नहीं कर रहा, तब हम ये सेंटेंस बोलते हैं और कहते हैं हाउ सेल्फिश यू आर, कितने खुदगर्ज हो तुम। इस सेंटेंस में नाराज़गी के साथ साथ हैरत भी जाहिर की जा रही है। हाउ सेल्फिश यू आर, कितने खुदगर्ज हो तुम। लेकिन अगर आपने हैरत का इजहार नहीं करना और सीधा ऐलान ही कर देना है कि तुम बहुत खुदगर्ज हो, यानी कि ये पक्की बात है कि तुम बहुत खुदगर्ज हो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे यू आर सो सेल्फिश। यू आर सो सेल्फिश। और कभी कभी ऐसा होता है कि किसी की खुदगर्जी हमें हैरान कर देती है, किसी के बारे में हमने ये सोचा नहीं होता कि वो इतना खुदगर्ज होगा, तो फिर हम कहते हैं तुम इतने खुदगर्ज कैसे हो सकते हो। हाउ कैन यू बी सो सेल्फिश। हाउ कैन यू बी सो सेल्फिश। यू डिडंट इवन ऑफ़र, आपने पूछा भी नहीं। यू डिडंट इवन ऑफ़र,
یہ سینٹینس تب بولا جاتا ہے جب آپ کے سامنے کوئی بندہ کسی چیز کو پورا کا پورا استعمال کر لیتا ہے اور آپ کو پوچھتا بھی نہیں ہے، آپ کو آفر بھی نہیں کرتا، تب آپ کہتے ہیں یو ڈیڈنٹ ایون آفر، آپ نے پوچھا بھی نہیں۔ جیسے مثال کے طور پر آپ کا دوست ساری کولڈ ڈرنک خود پی جاتا ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں یو ڈیڈنٹ ایون آفر، تم نے پوچھا بھی نہیں۔ اس سینٹینس میں اپنائیت کے ساتھ شکایت کی جا رہی ہے، یو ڈیڈنٹ ایون آفر، آپ نے پوچھا بھی نہیں۔ آپ اپنے دوست کے گھر جاتے ہیں، وہ آپ کو چائے کی آفر بھی نہیں کرتا، تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں یو ڈیڈنٹ ایون آفر می ٹی، تم نے مجھے چائے کی پیشکش بھی نہیں کی، یو ڈیڈنٹ ایون آفر می ٹی۔ اسی طرح اگر آپ کو مدد کی ضرورت ہے اور جس وقت آپ کو ضرورت ہوتی ہے اس وقت آپ کی مدد کوئی نہیں کرتا، تو بعد میں آپ یہ شکایت کر سکتے ہیں یو ڈیڈنٹ ایون آفر ٹو ہیلپ، تم نے مدد کی پیشکش بھی نہیں کی، یو ڈیڈنٹ ایون آفر ٹو ہیلپ۔ آئی ایم ورڈ، میں پریشان ہوں، آئی ایم ورڈ۔ یہ سینٹینس یاد کر لیجئے، یہ سینٹینس آپ دن میں کئی بار بول سکتے ہیں کیونکہ پریشان تو ہم اکثر رہتے ہیں کسی نہ کسی وجہ سے۔ جب بھی آپ کو کوئی پریشانی ہو اعلان کر دیجئے فوراً، لیکن انگلش میں آئی ایم ورڈ، میں پریشان ہوں۔ اپنی پریشانی کے اظہار کے لیے ہر بار ایک ہی سینٹینس تو نہیں بولا جا سکتا، اب ہر بار آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے آئی ایم ورڈ، کبھی آپ یہ بھی کہہ لیجئے آئی ایم اپسیٹ، میں پریشان ہوں، آئی ایم اپسیٹ۔ آپ کسی وجہ سے پریشان ہوں، ڈسٹربڈ ہوں، تو اس کے لیے آپ انگلش میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں آئی ایم ڈسٹربڈ، میں پریشان ہوں، آئی ایم ڈسٹربڈ۔ اب ہر وقت تو انسان ٹھیک نہیں ہوتا، تو جب انسان ٹھیک نہ ہو تو پھر اسے دوسروں کو بتا دینا چاہیے کہ میں ٹھیک نہیں ہوں۔ تو اگر آپ نے کسی کو یہ کہنا ہو میں ٹھیک نہیں ہوں، تو آپ یہ کہیں گے آئی ایم ناٹ اوکے، آئی ایم ناٹ اوکے۔ آئی ہیو نو ادر آپشن، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں، آئی ہیو نو ادر آپشن۔ یہ سینٹینس تب بولا جاتا ہے جب آپ کسی کام کے حوالے سے مجبور ہو جاتے ہیں اور آپ کے پاس کوئی اور راستہ نہیں رہتا، کوئی اور طریقہ نہیں رہتا اور آپ کو وہ کام کرنا ہی پڑتا ہے، تو پھر آپ یہ کہتے ہیں آئی ہیو نو ادر آپشن، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں۔ مثال کے طور پر آپ کے پاس کوئی ورکر کام کرتا ہے لیکن وہ کام صحیح نہیں کرتا، آپ اس سے فارغ نہیں کرنا چاہتے، آپ اس سے نوکری سے نہیں نکالنا چاہتے، لیکن وہ کام صحیح نہیں کرتا، تو اب آپ کے پاس کیا ہی آپشن رہ جاتا ہے سوائے اس کے کہ آپ اسے نوکری سے نکال دیں۔ تو پھر آپ کہیں گے آئی ہیو نو ادر آپشن، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں۔ آئی نیڈ یور ہیلپ، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے، آئی نیڈ یور ہیلپ۔ ظاہر ہے یہ زندگی ہے، اس میں ہم اکیلے نہیں رہ سکتے، ہمیں دوسروں کی مدد کی تو ہر وقت ضرورت ہوتی ہے، تو جب بھی آپ کو کسی بھی معاملے میں کسی کی مدد کی ضرورت ہو تو آپ انگلش میں کہیے آئی نیڈ یور ہیلپ، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ ڈیلی روٹین لائف میں یہ سینٹینس اکثر بولا جا سکتا ہے جب بھی آپ کوئی کام کر رہے ہوں اور آپ کو اس کے حوالے سے کسی کی مدد کی ضرورت ہو تو آپ انگلش میں کہہ سکتے ہیں آئی نیڈ یور ہیلپ، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ اسی بات کو آپ اس انداز سے بھی کہہ سکتے ہیں آئی نیڈ یور سپورٹ، مجھے تمہاری سپورٹ کی ضرورت ہے، مجھے تمہارے ساتھ کی ضرورت ہے۔ اب یہ جو سپورٹ ہے یہ مالی بھی ہو سکتی ہے، یہ کام کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، یہ ایموشنلی بھی ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کسی مشکل وقت سے گزر رہے ہیں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں آئی نیڈ یور سپورٹ، مجھے تمہاری سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم میرے ساتھ رہو، میرا ساتھ دو، میری حوصلہ افزائی کرو، آئی نیڈ یور سپورٹ۔ اسی حوالے سے آپ ایک اور سینٹینس بھی بول سکتے ہیں آئی نیڈ یو، مجھے تمہاری ضرورت ہے، آئی نیڈ یو۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ انگلش لرننگ کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی رائے ہے، کوئی تجاویز ہیں تو پلیز ضرور شیئر کیجئے، ہم آپ کی تجاویز کا ہمیشہ خیر مقدم کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، فی امان اللہ۔